नाज़रीन इकराम, हामिद मीर को लॉन्च किया गया। किसने लॉन्च किया ये पाकिस्तान का बच्चा जानता है। हामिद मीर ने कहा कि इमरान खान को जनरल बाजवा ने कहा था कि आप सीट छोड़ दें, मैं आपकी सीट पर आकर बैठ जाता हूं। फिर इमरान खान को ये बात बुरी लगी तो इन्होंने जनरल बाजवा को हटाना है। आज हामिद मीर ने जो बात की है इस पर इदारे को इस पर जवाब देना चाहिए। लेकिन हामिद मीर ने जो बातें की हैं वो आप सुन लेंगे, लेकिन वो किन के तर्जुमान हैं ये कौम को पता चल चुका है। अब ये पूरे का पूरा बयानिया क्या बनाया जा रहा है आपको हामिद मीर की गुफ्तगू सुनकर एहसास हो जाएगा। हामिद मीर कहते हैं कि अच्छा, जो इन्होंने ये बात की है कि हम चौकीदार को तनख्वाह किस बात की देते हैं, तो मैं आज आपको एक बात बताना चाहता हूँ। जब इमरान खान साहब की हुकूमत के 3 महीने पूरे हुए, यानी कि 90 दिन पूरे हुए, तो इन्होंने कुछ सहाफ़ियों को बुलाया, इसमें मैं भी शामिल था। इन्होंने कहा कि आप मुझे 6 महीने दे दें और 6 महीने बाद आप मेरे पर तनकीद करें। हमने इनकी बात न सुनी, मैंने कुछ सवाल उठा दिया, तो फिर मुझे एक सीनियर फौजी अफसर ने बुलाया और इन्होंने मुझे ये कहा कि हमें खान साहब ने कहा है कि आपको ज़रा समझाएं, प्लीज़ ज़रा आप इनको 6 महीने दे दें। 6 महीने भी गुजर गए। इसके बाद पीटीए के स्पोक्स पर्सन की टीम के मेंबर ने बताया कि यार आज तो अजीब काम हो गया। मैंने कहा कि क्या हो गया। कहते हैं कि एक सीनियर फौजी अफसर इमरान खान को मिलने आए थे, जो इनका एक रूटीन का तकाजा था। तो खान साहब ने इनको कहा कि जनरल साहब, हमारा स्पोक्स पर्सन का इजलास हो रहा है, आप चले हमारे साथ। इन्होंने कहा कि आपकी सियासी मीटिंग है। इन्होंने कहा कि फौज तो अपनी है। वो इनको लेकर चले गए और इनको स्पोक्स पर्सन की मीटिंग में बिठा दिया। अब वो कोशिश करें कि मीटिंग से उठने की इजाज़त दे दें। खान ने कहा कि ये हमारी फौज है, कोई मसला नहीं है, आप स्पोक्स पर्सन से खिताब करें। वो कहते हैं कि मैंने बड़ी मुश्किल से कुछ बातें करके जान छुड़ाई। ये इमरान खान जो आज कह रहे हैं कि चौकीदार को तनख्वाह किसकी देते हैं, ये चौकीदार को ज़बरदस्ती पकड़कर अपनी सियासी मीटिंग्स में ले जाते हैं और चौकीदार से लाइन लेते थे। तो मैंने वो जो पीटीए सीनियर रहनुमा थे, मैंने उनसे नाम पूछा तो इन्होंने जो नाम बताया तो मुझे बड़ा अफसोस हुआ। लेकिन फिर मुझे ये भी पता चल गया कि ज़बरदस्ती लेकर गए थे चौकीदार को। आप चौकीदार को इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहे हैं और आपने जनरल नदीम अंजुम को कहा कि जनाब आप अपोजिशन को अंदर कर दें। फिर आपने कमर जावेद बाजवा को कहा कि इनको अंदर करें, ये चोर डाकू हैं। इन्होंने जवाब दिया कि वज़ीर-ए-आज़म साहब, मेरा काम नहीं है। दूसरी बात यह है कि ये काम करवाना चाहते हैं, ये कुर्सी आप छोड़ दें, इस कुर्सी पर मैं बैठ जाता हूं और ये काम मैं कर दूंगा। अब इमरान खान जो चौकीदार वाला बयानिया बता रहे हैं वो अवाम को तो बता सकते हैं, मगर हम जानते हैं। हामिद मीर ने मजीद कहा कि इमरान खान ने सारा फड्डा डलवा दिया है। वो सिर्फ और सिर्फ इसलिए डाला हुआ है कि वो अपनी मर्जी का आर्मी चीफ लगवाना चाहते हैं। ना कोई इनकलाब का मसला है, ना कोई और मसला। ये जब आपको थोड़ी देर पहले बताया था कि जनरल कमर जावेद बाजवा को कहा था कि इनको पकड़ें और इन्होंने इनकार किया, तो इसके बाद इमरान खान ने फैसला कर लिया कि जनरल कमर जावेद बाजवा को मुद्दत पूरी नहीं करने देनी। इस दौरान जनरल कमर जावेद बाजवा को इतना जिज किया गया तो इन्होंने खुद ही अपना ओहदा छोड़ने का फैसला कर लिया। और जब इन्होंने अपना ओहदा छोड़ने की इतला दी तो फिर DGISI का तबादला किया गया। अब जो DGISI की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद जो हालात बता रहे हैं, इमरान खान जलसों में फौज का नाम ले रहे हैं, नवाज शरीफ भी ऐसा ही ट्वीट कर रहे हैं। हामिद मीर का कहना था कि खुदारा फौज को सियासी जमातें साइड पर कर लेंगे। इस्लामाबाद में पिछले 2 दिन में सिक्योरिटी एजेंसीज के लोग जिस किस्म के नारे लगा रहे हैं और फिर लाउड स्पीकर पर इनके इंस्ट्रक्टर्स नारे लगवा रहे हैं, तो मैंने तो कई घंटे किसी दीवार के साथ लगकर बातें सुनी हैं। दूसरी तरफ खान साहब खून रेजी से डरा रहे हैं। अली अमीन गंडापुर भी असला इकट्ठा कर रहे हैं। मुझे लग रहा है कि हुकूमत के लोग अंडर एस्टिमेट कर रहे हैं। इनको लग रहा था कि ये लॉन्ग मार्च का ऐलान नहीं करेगा, मगर इन्होंने कर दिया। अब इन्होंने जो ये लॉन्ग मार्च लंबा कर दिया है कि जुमा तक पहुंचेंगे, वो ये है कि असल में जो लोग इस्लामाबाद में बैठे हैं इन्हें थका रहे हैं। इनको भी पता चल रहा है कि ये जगह जगह ड्यूटियां दे रहे हैं। पूरे इस्लामाबाद में हज़ारों की तादाद में फैले हुए हैं। ये लोग कई दिनों से इस्लामाबाद में ड्यूटी दे रहे हैं, तो ये कुछ ना कुछ तो वो भी करेंगे और इनकी तरफ से भी कोई ना कोई प्लानिंग ज़रूर है। यानी अब मसला यहाँ आकर रुक गया कि हुकूमत को इमरान खान थका कर मारने की कोशिश कर रहे हैं, ताकि वो अपनी तैयारियों से जैसे ही थक जाएं वो अपना काम करें और हुकूमत के पास भागने का वक्त ना हो। इस सब से पहले इमरान खान ने बड़ी अहम स्टेटमेंट दी, जिसमें इन्होंने कहा कि मेरा तो कोई फेवरेट नहीं है, आर्मी चीफ की तैनाती मेरिट पर होनी चाहिए। इस सारे मामले के अंदर इन्होंने कहा कि नवाज शरीफ को आर्मी चीफ की तैनाती नहीं करनी चाहिए। इन्होंने कहा कि जिंदगी में कभी हार नहीं मानी, सवाल ही पैदा नहीं होता कि मार्च कामयाब ना हो। इन्होंने कहा कि अगर कामयाब नहीं होता तो क्या मैं इस्लामाबाद तक रुक जाऊं। वहीं दूसरी जानब फवाद चौधरी ने बड़ी दिलचस्प स्टेटमेंट दी कि हम अपनी मर्जी से अपनी मंजिल पर पहुंचेंगे, बार बार तारीख देंगे, बार बार हिकमत अमली बदलेंगे,
ان کو تھکا تھکا کر ماریں گے۔ یہ تحریک احتساب اور ملک کا نظام درست کرنے کی تحریک چل چکی ہے۔ عمران خان کے خلاف چند بینرز جو لگائے گئے وہ سب نے دیکھ لیے۔ اس کو جواب گجرانوالہ نے دے دیا۔ ہم کس دن اسلام آباد پہنچیں گے ہم تاریخ بھی دیں گے، اور اس بار انشاءاللہ تاریخ بھی بدلیں گے۔ اعصاب کی جنگ ہے، اور اعصاب کی جنگ کپتان اور کپتان کے کھلاڑی کپتان کی قیادت میں اس طرح لڑ رہے ہیں کہ بہت سے لوگ پریشان ہیں۔ وہیں دوسری جانب اعظم سواتی صاحب جو ہیں وہ پریس کانفرنس بھی کر چکے ہیں، اپنے اوپر تشدد اور ظلم کا احتساب چاہتے ہیں اور انصاف چاہتے ہیں۔ ان کا مطالبہ بھی یہی ہے۔ اس حوالے سے وفاقی حکومت نے سینیٹر اعظم سواتی کی ضمانت منسوخی کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا۔ متنازع ٹویٹ کے حوالے سے وفاقی حکومت نے ایک درخواست دائر کر دی۔ FOA کے ذریعے یہ درخواست دائر کی گئی، جس میں موقف اختیار کیا گیا کہ سینٹرل جج نے اپنے اختیارات سے تجاوز کر کے اعظم سواتی کو ضمانت دی۔ درخواست میں استدعا کی گئی کہ جج کا فیصلہ غیر قانونی قرار دے کر واپس لیے جائے۔ یہ درخواست میں اعظم سواتی کو فریق بنایا گیا۔ 10 دن پہلے ان کو ضمانت منظور ہوئی تھی اور اسپیشل کورٹ کی جانب سے ایک جانب سرکار میدان میں آ چکی ہے، اور وہیں دوسری طرف سے عمران خان کو کامیابی ملنا شروع ہو گئی ہیں۔ اور انتخابات کے آنے کا آپ انتظار کریں، جب وہ اناؤنس ہو جائیں گے، اور بہت سے نون لیگ کے لوگ تیاری میں ہیں کہ اگر ان کو PTI کا ٹکٹ مل جائے یا پھر آزاد حیثیت میں اپنا الیکشن جیت لیں، مگر نون لیگ کی وجہ سے ان کو ووٹ نہیں ملے گا۔ ضمنی الیکشن میں بھی آزاد حیثیت سے ہی جیتے ہیں، ورنہ نون لیگ کی وجہ سے شکست کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اب آزاد حیثیت سے منتخب ہونے والے تحصیل کے چیئرمین نے PTI میں شمولیت اختیار کر لی ہے۔ اس سارے معاملے میں KP کے وزیر اعلیٰ محمود خان نے وزیر اعلیٰ ہاؤس بلوایا اور وہاں پر باقاعدہ شمولیت اور لانگ مارچ میں شرکت کا اعلان بھی کیا، اور ظلم کا احتساب چاہتے ہیں اور انصاف چاہتے ہیں۔ ان کا مطالبہ بھی یہی ہے۔ اس حوالے سے وفاقی حکومت نے سینیٹر اعظم سواتی کی ضمانت منسوخی کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا۔ متنازع ٹویٹ کے حوالے سے وفاقی حکومت نے ایک درخواست دائر کر دی۔ FOA کے ذریعے یہ درخواست دائر کی گئی، جس میں موقف اختیار کیا گیا کہ سینٹرل جج نے اپنے اختیارات سے تجاوز کر کے اعظم سواتی کو ضمانت دی۔ درخواست میں استدعا کی گئی کہ جج کا فیصلہ غیر قانونی قرار دے کر واپس لیے جائے۔ یہ درخواست میں اعظم سواتی کو فریق بنایا گیا۔ 10 دن پہلے ان کو ضمانت منظور ہوئی تھی اور اسپیشل کورٹ کی جانب سے ایک جانب سرکار میدان میں آ چکی ہے، اور وہیں دوسری طرف سے عمران خان کو کامیابی ملنا شروع ہو گئی ہیں۔ اور انتخابات کے آنے کا آپ انتظار کریں، جب وہ اناؤنس ہو جائیں گے، اور بہت سے نون لیگ کے لوگ تیاری میں ہیں کہ اگر ان کو PTI کا ٹکٹ مل جائے یا پھر آزاد حیثیت میں اپنا الیکشن جیت لیں، مگر نون لیگ کی وجہ سے ان کو ووٹ نہیں ملے گا۔ ضمنی الیکشن میں بھی آزاد حیثیت سے ہی جیتے ہیں، ورنہ نون لیگ کی وجہ سے شکست کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اب آزاد حیثیت سے منتخب ہونے والے تحصیل کے چیئرمین نے PTI میں شمولیت اختیار کر لی ہے۔ اس سارے معاملے میں KP کے وزیر اعلیٰ محمود خان نے وزیر اعلیٰ ہاؤس بلوایا اور وہاں پر باقاعدہ شمولیت اور لانگ مارچ میں شرکت کا اعلان بھی کیا۔